बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की ये वीडियो हम आपके लिए बहुत ही ख़ास लेकर आए हैं, क्योंकि इसमें हम आपको बताएंगे कि क्या नापाकी की हालत में रोज़ा हो जाता है या नहीं। अगर हमने नापाकी की हालत में सहरी कर लिया तो रोज़ा होगा या नहीं। दोस्तों, काफ़ी लोगों को ये गलत फहमी होगी, इसलिए आइए आज इस गलत फहमी को दूर करते हैं। ध्यान से सुनकर इसे समझने की कोशिश करें। याद रखिए कि अगर रात में आप पर गुस्ल फ़र्ज़ हुआ है, अब चाहे आग पर नाइट फॉल हो जाए या शादीशुदा हैं हमबिस्तरी आपने की है, तो रात में आप पर गुस्ल फ़र्ज़ हो गया है। इसलिए याद रखें और कोशिश ये करें कि आप वक्त से थोड़ा पहले उठ जाएं और नहा धोकर आप फारिग हो जाएं, आप पाक साफ़ हो जाएं। अगर वक्त इतना बचा है कि आप नहा सकते हैं, गुस्ल कर सकते हैं, तो ऐसी सूरत में शरीयत ये कहती है कि बेहतर और अच्छा तरीक़ा यही है कि पहले आप गुस्ल कर लें और उसके बाद आप सहरी करें। यह अच्छा तरीक़ा है, फ़र्ज़ या वाजिब नहीं है, बल्कि ये अच्छा तरीक़ा है। और अगर वक्त नहीं बचा है, सिर्फ़ वक्त इतना ही बचा है कि आप सहरी कर सकते हैं। अगर नहाने के लिए जाएंगे, गुस्ल करने के लिए जाएंगे तो वक्त ही निकल जाएगा, सहरी ही नहीं कर पाएंगे। तो फिर शरीयत ऐसी सूरत में आपको ये कहती है कि पहले आप सहरी कर लें, चूँकि उसके बाद वक्त बचा रहता है, तो फिर आप नहाएं और फजर की नमाज अदा करने के लिए जाएं। याद रखें कि अगर रात में गुस्ल फ़र्ज़ हो गया है और सहरी से पहले अगर नहाने का वक्त नहीं है, या अगर कोई नहीं नहाना चाहता है, तो फिर ऐसी सूरत में कम से कम उसको ये कर लेना चाहिए कि कुल्ली कर ले, अच्छे अंदाज में नाक के अंदर पानी डालकर थोड़ी सफाई कर लें और चेहरा धो लें, या अगर मुमकिन हो तो कम से कम जिस तरह नमाज के लिए वज़ू किया जाता है उसी तरह वज़ू कर लें और उसके बाद में वो सहरी खाए। याद रखिए कि सहरी करने के लिए पाक होना ये ज़रूरी नहीं। अगर कोई नापाकी की हालत में सहरी करता है तो उसका रोज़ा हो जाएगा। ये जो हमने सूरत आपको बताई है, जो अच्छा तरीक़ा है, वो हमने आपको बताया कि अगर वक्त है तो आपको पहले गुस्ल कर लेना चाहिए, फिर सहरी करना चाहिए। अगर गुस्ल का वक्त नहीं है, सिर्फ सहरी करने का वक्त बाकी है, सिर्फ इतना ही कि आप सहरी कर सकते हैं, तो शरीयत आपको ये हुक्म देती है कि आप पहले सहरी कर लें। हाथ वगैरह, मुंह वगैरह अच्छे से धोकर आप सहरी करने के लिए बैठ जाएं, फिर आप बाद में गुस्ल कर लें। हमारे कुछ दोस्त ये सोचते हैं कि अगर नाइट फॉल हो गया है या हमबिस्तरी हुई है, अब सहरी का वक्त बहुत कम बचा है, फिर भी वो नहाने के लिए भागते हैं। वो ये सोचते हैं कि अगर नहीं नहाए, नापाकी की हालत में सहरी कर लेंगे तो रोज़ा ही नहीं होगा। तो हम आपको बता दें कि नापाकी की हालत में सहरी करें या पाकी की हालत में सहरी करें, सहरी आपकी हो जाएगी। अब आइए जानते हैं कि नापाकी की हालत में रोज़े का क्या मसला है। तो मेरे दोस्तों, अगर कोई शख्स रोज़ा रखकर दिन में नापाक रहे और इस नापाकी की वजह से उसकी नमाज क़ज़ा होती है, तो उसके ऊपर नमाज छोड़ने का गुनाह होगा, क्योंकि फ़र्ज़ नमाज छोड़ना इस्लाम में सबसे बड़ा गुनाह माना गया है और नमाज छोड़ना जहन्नम का एक रास्ता भी है। इसलिए नमाज की पाबंदी किया करें, लेकिन इस नापाकी से इस रोज़े का कोई ताल्लुक़ नहीं है। यानी नापाकी की हालत में रोज़ा हो जाता है। अगर कोई पूरा दिन भी नापाक रह जाए फिर भी उसका रोज़ा हो जाता है, लेकिन उसकी जो नमाज छूट गई तो उसको बहुत सख्त गुनाह होगा, लेकिन रोज़ा हो जाएगा। इसलिए ये ख्याल करना कि नापाकी में रोज़ा नहीं होगा, ये गलत फहमी है। अब दोस्तों, एक पल के लिए आप ख़ुद सोचिए कि रोज़ा एक इबादत है और आप इसको नापाकी में रख लेते हैं, तो क्या आपको ये अच्छा लगेगा? आपको खुद ही अच्छा नहीं लगेगा। भले ही नापाकी में रोज़ा हो जाता है, ये अलग बात है, लेकिन आपका दिल फिर भी नापाकी में रोज़ा रखना गवारा नहीं करेगा, क्योंकि आपकी नमाज छूट जाएगी, और अगर नमाज ही छूट गई तो फिर ऐसे रोज़े रखने का क्या फ़ायदा। इसलिए दोस्तों, भले ही आप नापाकी में सहरी कर लें, लेकिन सहरी के बाद गुस्ल कर लें, ताकि आपकी कोई एक वक्त की भी नमाज ना छूटने पाए। तो मेरे दोस्तों, ये तो हो गया कि नापाकी की हालत में रोज़ा होगा या नहीं। यह गलतफहमी आपकी दूर हो गई कि नापाकी की हालत में रोज़ा हो जाएगा। अब बात करते हैं कुछ ऐसे लोगों के बारे में जो कि मुसलमान तो हैं, लेकिन अल्लाह ही बेहतर जानता है कि वो किस किस्म के मुसलमान हैं, क्योंकि ऐसे लोगों को हमने अपनी इसी छोटी सी उम्र में देखा है जो मुसलमान तो हैं, लेकिन उन्हें अपने मुसलमान होने की अहमियत पता नहीं है। वो इस बात से बेखबर हैं। अल्लाह ऐसे लोगों को हिदायत बख्शे,
کہ وہ اپنے آپ کو پہچان سکیں اور یہ جان سکیں کہ ہم اس رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی امت ہیں جنہوں نے ہمیشہ اپنے گنہگار امتوں کے لیے دعائے مغفرت کی، اور ہمیں یقین ہے کہ کل قیامت کے دن بھی ہمارے آقا حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ہم گنہگاروں کی شفاعت کریں گے۔ لیکن میرے دوستو، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم کوئی بھی گناہ کریں۔ اللہ ہمیں ہر صغیرہ کبیرہ گناہوں سے بچائے اور ہمیں ویسا بنائے جیسا وہ ہمیں دیکھنا چاہتا ہے۔ آمین یا رب العالمین۔ تو میرے دوستو، بات جس ٹاپک پر چل رہی تھی کہ کیا ناپاکی کی حالت میں روزہ ہوگا یا نہیں، جس کو ہم نے سائیڈ کر کے تھوڑا دوسری ٹاپک لایا، لیکن یہ بھی لانا ضروری تھا کیونکہ بہت سے ایسے مسلمان ہیں جو گناہ کا کام کرتے ہیں اور انہیں کسی چیز کی کوئی بھی پرواہ نہیں ہوتی۔ اللہ ایسے لوگوں کو ہدایت دے۔ تو چلیے دوستو، آگے بڑھتے ہیں اپنی بات کی طرف۔ تو میرے دوستو، صرف ایک چھوٹا سا خیال کریں کہ ناپاکی میں روزہ تو ہو جائے گا، پر بنا نماز کے روزہ رکھنے کا کیا فائدہ؟ اگر کوئی مجبوری ہے تب تو ٹھیک ہے، جیسے کہ ہماری بہنیں ہیں وہ پیریڈز کے وقت میں ناپاک ہوتی ہیں، وہ ایک قدرتی بات ہے، ان پر اس وقت نماز قضا کرنے کی اجازت ہے، وہ بھی اس شرط پر کہ پیریڈز ختم ہونے کے بعد ان ساری نمازوں کو وہ ادا کریں۔ پر ہم جیسے بھائیوں کو کیا مجبوری ہے؟ مجھے سمجھ میں ہی نہیں آتا کہ روز نہاتے ہیں، غسل کیوں نہیں کرتے؟ پھر نہانا تو ہے ہی، بس نیت کا فرق ہے۔ آپ نیت کر لیں کہ میں غسل کر رہا ہوں تو آپ کا غسل ہو جائے گا۔ نیت دل کے ارادے کا نام ہے۔ ایسا تو ہے ہی نہیں کہ آپ ایسے ہی پانی کا لوٹا لوٹ کرو گے تو زیادہ اچھے سے نہا لوگے۔ اگر غسل کر کے نہا لوگے تو کچھ غلط ہو جائے گا کیا؟ نہیں نا۔ تو یہ تو کلیئر ہو گیا اور آپ کے ذہن میں بھی گھس گیا کہ ناپاکی کی حالت میں روزہ ہو جائے گا، پر آپ کو خود ہی ٹھیک نہیں لگے گا کہ ناپاکی کی حالت میں ہم روزہ رکھیں اور اپنی نمازوں کو قضا کریں۔ اس لیے پاک رہا کیجیے۔ ناپاک رہنا مومن کی شان کے خلاف ہے، کیونکہ اس سے نمازیں قضا ہوتی ہیں۔ آپ سوچیں تو صحیح، آپ اللہ کو کیا منہ دکھائیں گے؟ موت کا کیا پتہ، ابھی ہم گھر سے نکلے، خدا نخواستہ کوئی بات ہو جائے، کوئی ایکسیڈنٹ ہو جائے، کچھ بھی ہو جائے۔ آج کل تو آپ دیکھ ہی رہے ہوں گے، اچانک موتیں زیادہ آ رہی ہیں، اس لیے خدا سے ڈریں۔ اچانک قبر میں ایسے جائیں گے، اگر ناپاک حالت میں جائیں گے تو سوچیں کیا حال ہوگا۔ آج کل کا مسلمان پتہ نہیں کون سی غفلت میں جی رہا ہے، پتہ نہیں کون سے گھمنڈ میں جی رہا ہے، سوچ رہا ہے کہ مجھے مرنا ہی نہیں ہے، مجھے اللہ کو منہ دکھانا ہی نہیں ہے، بس دنیا ہی ہے جو کچھ بھی ہے، بس پیسہ ہی کما لو، جتنی دنیا سمیٹنی ہے سمیٹ لو۔ موت کا کیا پتہ کب کس کو سمیٹ لے۔ اچانک موت آئی اور کوئی انتظام ہی نہیں ہے، ٹوائلٹ میں جاتے ہیں اور ایسے ہی اٹھ کر چلے آتے ہیں، نہ استنجا کرتے ہیں نہ کچھ اور کرتے ہیں۔ پتہ نہیں باہر کون سا بزنس ان کا چل رہا ہے کہ اتنی جلدی میں رہتے ہیں، اتنے بزی رہتے ہیں کہ استنجا کرنے میں پتہ نہیں کتنا وقت لگ جائے گا۔ مجبوری کی بات اور ہوتی ہے، پر جان بوجھ کے اگر ناپاک ہیں تو کتنا بڑا گناہ ہوگا۔ ہمارا ویڈیو بنانے کا مقصد یہ ہے کہ اگر آپ مجبوری میں ناپاک ہوں، اگر آپ کے دماغ میں یہ خیال آتا ہو کہ ہماری ناپاکی کی وجہ سے روزہ نہیں ہوگا، تو یہ غلط فہمی ہے، اس کو دماغ سے نکال دیں۔ ناپاکی کی وجہ سے اپنا روزہ نہ توڑیں نہ چھوڑیں۔ اس ویڈیو نے اگر آپ کو کچھ سیکھ دی ہو، اگر آپ کے دل کو کچھ لگا ہو اور آپ نے کچھ سیکھا ہو تو اس کو اپنے تک ہی مت رکھیے، جتنا ہو سکے اپنے دوستوں میں، اپنے مسلمان بھائیوں میں ضرور شیئر کریں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو اس کا اجر دے گا۔ میرے دوستو، اگر آپ بھی یہ چاہتے ہیں یا کوئی مسائل آپ کے دماغ میں کھٹک رہا ہو تو آپ ہمیں کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں۔ انشاءاللہ تعالی ہم پوری کوشش کریں گے آپ کے سوالوں کا جواب دینے کی۔ اور ویڈیو ختم کرنے سے پہلے آپ لوگوں سے ایک چھوٹی سی گزارش کریں گے کہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل تحصیل علم سبسکرائب نہیں کیا ہے تو ابھی ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل نوٹیفیکیشن کو بھی ضرور آن کر لیں تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو سب سے پہلے مل سکے۔ ملیں گے انشاءاللہ تعالی اگلی ویڈیو میں۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔